क्या आप भी इंसल्ट करने वालों से बहुत परेशान हैं और आपको भी ये बिल्कुल समझ नहीं आता कि ऐसे लोगों को कैसे रिस्पॉन्ड किया जाए? ऐसा क्या किया जाए कि फिर कभी भी वो आपकी इंसल्ट करने के बारे में सोचे भी ना? सबसे पहले तो इस बात को समझ लें कि बेइज्जती करने वाले लोग हमारी जिंदगी में जरूर आते हैं, चाहे हम कितना ही अच्छा काम क्यों ना कर रहे हों। वो कोई ना कोई ऐसा पॉइंट ढूंढ ही लेते हैं जिसके जरिए वो हमारी बेइज्जती कर सके। हो सकता है कि ऐसे लोग आपकी फैमिली में हो, आपके ऑफिस में हो या आपके फ्रेंड सर्कल में। कोई ऐसा दोस्त हो सकता है जो सबकी इंसल्ट करता रहता है, या कोई अनजान इंसान भी आपकी इंसल्ट कर सकता है। बेसिकली बात यह है कि कभी ना कभी हमारा सामना ऐसे लोगों से हो ही जाता है और ये हमारी बेइज्जती करने की कोशिश करते हैं। कई लोग तो इतने कमजोर होते हैं जो सिर्फ इसीलिए दूसरों की बेइज्जती करते हैं क्योंकि वो ऐसा करके अच्छा फील करते हैं। ऐसे लोग अपनी कमजोरियों पर ध्यान नहीं देते, बल्कि सिर्फ दूसरों पर ही उंगली उठाकर खुश रहते हैं। और इन्हीं में से एक टाइप के लोग होते हैं जो आपके काम से, आपकी कामयाबी से, आपकी लाइफस्टाइल से और आपकी खुशियों से जलते हैं और हमेशा आपकी बेइज्जती करने के लिए मौका की तलाश में रहते हैं। तो सवाल यह है कि ऐसे लोगों से कैसे निपटा जाए। जब ये आपकी बेइज्जती करना चाहें तो इन्हें कैसे जवाब दिया जाए। आज की इस वीडियो में हम आपके साथ 4 ऐसे तरीके शेयर करेंगे जिनके जरिए आप बड़ी ही चालाकी से अपनी इंसल्ट करने वालों को जवाब दे सकेंगे और आइंदा फिर कभी वो आपकी बेइज्जती करने के बारे में सोचेगा भी नहीं। नंबर 1, डोंट एक्सप्रेस योर एंगर। यह सबसे पहला और अहम स्टेप है जिसे फॉलो करना बहुत जरूरी है और इसके बिना बाकी के तमाम ट्रिक्स भी किसी काम की नहीं है। तो होता यह है कि जब भी कोई शख्स हमारी बेइज्जती करता है या हमें नीचा दिखाने की कोशिश करता है तो हम में से 90% लोग जवाब में गुस्सा करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ऐसा करना हमारा सबसे वीकनेस रिस्पॉन्स होता है। ऐसा करके हम सामने वाले को यह सिग्नल देते हैं कि वो अपने मकसद में कामयाब हो रहा है, क्योंकि वो तो चाहता ही यही था कि आप गुस्सा में आए और कोई ऐसा रिएक्ट करें जिसे वो लोगों के सामने आपको बुरा साबित कर सके। लिहाजा आपको ऐसा हरगिज नहीं करना, क्योंकि ऐसा करके आप अपनी बेइज्जती को एक्सेप्ट करते हैं और आपके गुस्से से रिस्पॉन्ड करने से सामने वाले को ज्यादा मजा आता है, क्योंकि वो तो चाहता ही आपको गुस्सा दिलाना और दुखी करना था। अगर आपने ऐसा कर दिया तो ये जानकर वो और ज्यादा खुश होगा कि आप उसके लेवल पर आ गए हैं या आपके इमोशन का कंट्रोल उसके हाथ में है। यही वो सबसे बड़ी मिस्टेक है जिसे आपने हर हाल में अवॉइड करना है। गुस्सा बिल्कुल नहीं करना और उसे रिएक्ट करने की बजाय रिस्पॉन्ड करना है। और रिस्पॉन्ड करना कैसे है, इसके लिए ये दूसरा स्टेप आपकी मदद करेगा। नंबर 2, यूज सेंस ऑफ ह्यूमर। एक दफा एक बॉलीवुड एक्टर ने एक किताब लिखी। उस पर एक शख्स ने उससे कहा कि आपकी किताब बहुत अच्छी है, लेकिन आपने ये किताब किससे लिखवाई है। चाहिए तो ये था कि वो राइटर उस पर गुस्सा करते कि लिखवाई है, क्या मतलब, मैंने खुद लिखी है। लेकिन उसने इस तरह से रिएक्ट करने की बजाय सेंस ऑफ ह्यूमर का यूज किया और उससे कहा, आपका बहुत शुक्रिया, आप ये बताएं कि आपने ये किताब किससे पढ़वाई है। ये जवाब सुनकर इर्द गिर्द के लोग हंसने लगे और सवाल करने वाला खुद ही शर्मिंदा हो गया। अगर आपको ये लगे कि सामने वाला आपकी बेइज्जती करना चाहता है तो आपको उसे रिस्पॉन्ड करना आना चाहिए। आपको बिल्कुल भी चुप नहीं रहना। आपके साथ कई दफा ऐसा हुआ होगा कि किसी शख्स ने आपकी इंसल्ट की, आपको डिसरिस्पेक्ट किया। उस वक्त आप बिल्कुल खामोश रहे, लेकिन बाद में आपको रिग्रेट हुआ कि आपको उसे जवाब देना चाहिए था। लिहाजा आपको जवाब तो देना है, लेकिन सेंस ऑफ ह्यूमर का यूज करते हुए
مثال کے طور پر اگر کوئی شخص آپ کے ڈریسنگ کی وجہ سے آپ کی انسلٹ کرنا چاہے اور آپ سے یہ کہے کہ واہ کیا ڈریسنگ ہے، ایک دم چوکٹ لگ رہے ہو، تو اس پر آپ کو غصہ نہیں ہونا، بلکہ اسے یہ کہنا ہے یار اب جلدی سے اپنی ڈریسنگ کو اچھا بنا لو، کیونکہ میں تو تمہیں دیکھ کر ڈریسنگ کرتا ہوں۔ آپ دیکھیں گے کہ آئندہ وہ کبھی بھی آپ کی ڈریسنگ کی وجہ سے آپ کی بے عزتی نہیں کرے گا۔ اگر آپ کی سینس آف ہیومر ہی اچھی نہیں ہے تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ اس کے لیے آپ کو نیکسٹ اسٹیپ کا یوز کرنا ہے۔ نمبر 3، the wisest response۔ اگر آپ کی سینس آف ہیومر اچھی نہیں ہے یا کوئی ایسا شخص آپ کی انسلٹ کرتا ہے جسے آپ ٹھیک سے جانتے بھی نہیں ہیں، وہ آپ کے لیے اسٹرینجر ہوتا ہے، تو آپ کو وائزسٹ رسپانس کا استعمال کرنا ہے، اور وہ یہ ہے کہ آپ کو اسے بنا غصے ہوئے ایک سمپل تھینک یو کہنا ہے۔ آپ کہیں گے کہ سر ایسا کرنے کا کوئی فائدہ ہوگا بھی یا نہیں؟ تو جواب ہے بالکل۔ ایسا کر کے آپ سامنے والے کو یا آپ فیل کروائیں گے کہ آپ کی نظروں میں اس کی اور اس کی رائے کی کوئی ویلیو نہیں ہے، اور آپ کی بے عزتی کرنے کے چکر میں وہ خود ہی شرمندہ ہو جائے گا۔ سیکنڈ کیس، اگر کوئی آپ کی بے عزتی ایسا شخص کرے جسے آپ پہلی بار مل رہے ہوں یا آپ اسے جانتے ہی نہیں ہوں، تو اس سچویشن میں کیا کریں؟ تو اس کا سمپل سا جواب یہ ہے کہ اسے اگنور کر کے اپنا کام کرتے رہیں۔ میری طرح بہت سے یوٹیوب کریئٹرز کو بھی بہت سے ہیٹ فل کومنٹس آتے ہیں، لیکن ان کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ ہم آپ کے لیے ویڈیوز بنانا چھوڑ کر ان کومنٹس کا جواب دینا شروع کر دیں۔ ہم کومنٹس کا جواب ضرور دیں گے، لیکن صرف انہی کومنٹس کے جو پوزیٹیو اور لونگ ہوں گے۔ یہ کام آپ کو بھی سیکھنا ہوگا۔ آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ بے عزت کرنے والوں کو آپ نے کیسے جواب دینا ہے، ورنہ لوگ آپ کے ایموشن کے ساتھ کھیلتے رہیں گے۔ نمبر 4، ایکسپٹ دا پوزیٹیو پورشن۔ ہماری لائف میں کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو ہمارے فائدے کے لیے اکیلے میں آ کر ہماری خامیاں ہمیں بتاتے ہیں، اور ان کا مقصد صرف یہی ہوتا ہے کہ ہم ان خامیوں کو دور کر لیں تاکہ دوسروں کو ہماری بے عزتی کرنے کا موقع ہی نہ ملے۔ بعض دفعہ ہم ان کے فیڈ بیک پر ان سے ناراض ہو کر ان کے اگینسٹ ہو جاتے ہیں، جبکہ ان کا مقصد تو ہمارا بھلا کرنا ہوتا ہے۔ لہٰذا آئندہ آپ کو یہ غلطی بالکل نہیں کرنی۔ بجائے غصہ ہونے یا اوور ریئیکٹ کرنے کے، آپ تنقید کو خود کو گرو کرنے کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں۔ تو جب بھی کوئی آپ کو کریٹیسائز کرے یا آپ کو آپ کی خامیاں بتائے، تو نیگیٹیو سوچنے کی بجائے یہ سوچیں کیا سچ میں آپ کے اندر وہ خامیاں ہیں یا نہیں، اور اگر جواب ہاں میں آئے تو انہیں اپنے اندر سے دور کریں۔ تو آئیے اب ان چاروں سٹیپس کو پھر سے ریوائز کرتے ہیں۔ نمبر 1، سب سے پہلے تو آپ کو غصہ بالکل نہیں کرنا، اپنے چہرے پر غصے کے ایکسپریشن نہیں لانے، اور سامنے والے کو ریئیکٹ کرنے کی بجائے اچھے سے رسپونڈ کرنا ہے۔ نمبر 2، آپ کو سینس آف ہیومر کا یوز کرنا ہے، جسے آپ اپنے لیول سے نیچے آئے بغیر سامنے والے کی بے عزتی کو اسی پر الٹا سکتے ہیں۔ نمبر 3، آپ کو ایک وائزسٹ رسپونس دینا ہے۔ اگر آپ کی سینس آف ہیومر اچھی نہیں ہے یا آپ بے عزت کرنے والے کے بارے میں اچھے سے نہیں جانتے، تو آپ کو ایک سمپل سا تھینک یو بولنا ہے، اور اسے یہ بتانا ہے کہ اس کی یا اس کی رائے کی آپ کی نظر میں کوئی اہمیت نہیں ہے۔ نمبر 4، اگر کوئی آپ کے بھلے کے لیے اکیلے میں آپ کو آپ کی خامیوں کے بارے میں بتائے، تو اس پر غصہ ہونے کی بجائے اس کا شکریہ ادا کرنا سیکھیں اور ان خامیوں کو اپنے اندر سے دور کریں۔ یہ ہیں وہ 4 طریقے جن کے ذریعے آپ بے عزتی کرنے والے کو بڑا ہی اچھا جواب دے سکتے ہیں۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں۔
تب تک کے لیے خدا حافظ.